अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में खुश आमदीद। मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान। आज हम डिस्कस करेंगे दो खुशखबरियाँ। आज की पहली खुशखबरी तो बलूचिस्तान से है, जहां की हुकूमत ने सूबे में मौजूद कीमती धातुओं को इस्तेमाल में लाने का प्रोसेस शुरू किया है। उस सिलसिले में खुशदार के मुकाम पर 3 आम धातुओं को निकालने के लिए 2 पाकिस्तानी कंपनियों को इजाज़त दी है। ये कंपनियां 7,413 एकड़ रकबे से ये धातें निकाल कर उन्हें बलूचिस्तान में ही प्रोसेस करेंगी और फिर इनको यहाँ से एक्सपोर्ट किया जाएगा। इस अहम खबर को डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि यूएई की एक बहुत बड़ी कंपनी जो कि इंडस्ट्रियल गैसेस बनाती है, वो पाकिस्तान में अपनी फैक्ट्री लगाने जा रही है, जिससे पाकिस्तान में ऐसी गैसेस बनेंगी जो कि इससे पहले पाकिस्तान इंपोर्ट करता है। मसलन हमारी फ्रिजेस और एसीज में इस्तेमाल होने वाली रेफ्रिजरेशन गैसेस जो होती हैं वो पाकिस्तान में बनेंगी और फिर यहाँ से एक्सपोर्ट भी होंगी। इसके अलावा एडनॉक के जो मुख्तलिफ मोबाइल ऑयल हैं, गियर ऑयल हैं, लुब्रिकेटर्स हैं, वो पाकिस्तान में बना करेंगे। इस अहम खबर को हम प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले चलते हैं बलूचिस्तान, जहाँ पर बेतहाशा और बहुत बड़ी मिकदार में अल्लाह ताला ने मादनियात दे रखी हैं। हमारा अलमिया है कि हमने कभी उनसे सही तरीके से इस्तिफादा नहीं किया, और जिनसे इस्तिफादा किया भी है उनको कौड़ियों के भाव बेच दिया है। अब हुकूमत बलूचिस्तान ने एक अहम कदम उठाया है। खुशदार के मुकाम पर एक बहुत बड़ा एरिया है जहाँ पर लेड, जिंक और ब्रेट नामी जो केमिकल है उसके बहुत वसी ज़खायर हैं। उनके एक्सप्लोरेशन के लिए हुकूमत की कंपनी है बोलान माइनिंग एंटरप्राइजेस, वो और PPL पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड, इनके ताउन से इन तमाम ज़खायर को एक्सप्लोर किया जाना है। इस कंपनी के अंदर 50% हिस्सा जो है हुकूमत बलूचिस्तान का है, यानी प्रॉफिट 50% हुकूमत बलूचिस्तान को जाएगा और 50% उस कंपनी को, PPL को। अब ये कंपनी करेगी क्या? 7,413 एकड़ रकबा जो है उसके ऊपर एक्सप्लोरेशन करेगी। वहाँ से लेड निकलेगा, जिंक निकलेगा और ब्रेट निकलेगा। इन तीनों केमिकल्स को खुशदार के अंदर ही एक फैक्ट्री लगाकर प्रोसेस किया जाएगा। उसके बाद बाकी मुल्क में और उसके अलावा मुल्क से बाहर एक्सपोर्ट किया जाएगा। अब इस एरिया के अंदर जो एस्टिमेट्स हैं वो ये कहते हैं कि 69 मिलियन टन ज़खायर है इन तीनों धातुओं के, और इनके अंदर लेड तो आप सब जानते हैं, जिंक भी। जो ब्रेट नामी केमिकल है, ये ऑयल एक्सप्लोरेशन, गैस एक्सप्लोरेशन के दरमियान जो ड्रिलिंग की जाती है उस ड्रिलिंग के अंदर इस केमिकल को डाला जाता है ताकि वो ड्रिलिंग आसान हो सके। और ये बहुत कीमती केमिकल है। ये मिडिल ईस्ट में बहुत इस्तेमाल होता है, पाकिस्तान के अंदर भी जहाँ जहाँ ड्रिलिंग होती है वहाँ इस्तेमाल होता है। तो ये पाकिस्तान के लिए एक अच्छी नवीद है और एक अच्छा फार्मूला है कि 50% हिस्सा बलूचिस्तान को जाएगा प्रॉफिट का, 50% हिस्सा उस कंपनी को। अब यहाँ पर एक कैच है कि इस चीज़ को इंश्योर करवाना चाहिए कि उस कंपनी के अंदर, उस फैक्ट्री के अंदर जो खुशदार में लगने जा रही है, बड़ी तादाद जो है हमारे बलोच भाइयों को इंडक्ट किया जाए, ना सिर्फ छोटी जॉब्स पर बल्कि बड़ी जॉब्स पर, मैनेजरियल जॉब्स पर भी हमारे बलोच भाइयों को रखा जाए। अब ये कंपनी इंशाल्लाह अगले साल सन 2022 से एक्सप्लोरेशन का आगाज़ करेगी और 3 साल बाद यानी सन 2025-26 में यहाँ से मुनाफे का आगाज़ हो जाएगा। इसी के साथ साथ बलूचिस्तान असम्बली ने अपने 18 मेंबर्स के ऊपर मुश्तमिल एक कमेटी बनाई है जो कि रिको डिक के मुतालिक फैसला करेगी, उसकी निगोसिएशन जो है उनको फाइनलाइज करेगी। तो ये अच्छा है कि अब अवामी नुमाइंदे जो हैं इन कामों में आगे आ रहे हैं। इसी से चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। तो वो है ब्रदर्स गैस नामी एक बहुत बड़ी कंपनी जो कि यूएई बेस्ड कंपनी है और कोई 1000 से ज़ायद मुख्तलिफ प्रोडक्ट्स बनाती है। इस कंपनी की जो ख़ास प्रोडक्ट्स हैं उनमें से एक तो है जो रेफ्रिजरेशन के लिए गैसेस इस्तेमाल होती हैं, जो हमारी फ्रिजों में, हमारे एसीज़ में, डीप फ्रीजर्स के अंदर गैस डलती है जिससे ठंडक बढ़ती है। वो गैस पाकिस्तान बड़ी मिकदार में मिलियंस ऑफ डॉलर्स लगाकर हर साल इंपोर्ट करता है। पाकिस्तान में वो गैस बनाने का कोई कारखाना मौजूद ही नहीं है, और आप देख सकते हैं हमारे घरों में, दफातर में, गाड़ियों में, हर जगह एसीज़ हैं, फ्रिजेस हैं। उन तमाम के लिए गैस हम इंपोर्ट करते हैं या चाइना से या अमेरिका वगैरह से। तो अभी इंशाल्लाह ये गैस इस्तेमाल पाकिस्तान में बना करेंगी। और इसके साथ एडनॉक कंपनी के जो मुख्तलिफ लुब्रिकेंट्स हैं, जैसे मोबाइल ऑयल है, गियर ऑयल है,
اس کے علاوہ بریک آئل ہے، یہ بھی پاکستان میں بنا کریں گے، ایڈناک کے بڑے اچھے لوبریکینٹس ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایروسول پروپیلنٹ گیسز بھی پاکستان میں بنیں گی، اور دیگر جو انڈسٹریل گیسز ہیں جو انڈسٹری میں بڑی مقدار میں ٹیکسٹائل انڈسٹری میں لیدر میں استعمال ہوتی ہیں اور ہم امپورٹ کر رہے ہیں، وہ پاکستان میں بنا کریں گے۔ اس کمپنی نے $15 ملین فیز 1 میں لگانے کا اعلان کیا ہے۔ اس کے 3 فیزز ہوں گے، مجموعی طور پر یہ $50 ملین کی بڑی سرمایہ کاری پاکستان میں کرنے جا رہی ہے۔ انہوں نے جگہ لے لی ہے M3 انڈسٹریل سٹی جو ہے فیصل آباد کے اندر، وہاں پر یہ اسپیشل اکنامک زون ہے۔ اس فیکٹری کے اوپر اگلے سال سے کام کا آغاز ہو جائے گا اور انشاءاللہ 2 سال کے اندر یہ فیکٹری مکمل طور پر کام کرنا شروع کر دے گی۔ تو پاکستان ایک اور چیز میں خود کفیل ہو جائے گا، جو کہ یہ جو ریفریجریشن کی گیسز ہیں یہ بھی پاکستان خود بنایا کرے گا۔ تو اسی طرح ہمیں ٹارگٹ کرنا ہوگا کہ ہم کون کون سی چیزیں بڑی مقدار میں امپورٹ کر رہے ہیں۔ ان چیزوں کی امپورٹ بند کرنے کے لیے ان سے متعلقہ جو بڑی کمپنیاں دنیا میں جن کو بناتی ہیں ان کو پاکستان میں فیوریبل کنڈیشنز دیں، پاکستان میں بلائیں تاکہ وہ چیزیں پاکستان میں پروڈیوس کریں، تو پاکستان سے یہ چیزیں بعد میں ایکسپورٹ بھی ہو سکتی ہیں اور لوکلی یہ چیزیں سستی بھی ہوں گی۔ اب یہ کمپنی پاکستان آئے گی، اسی کے ساتھ یہ کمپنی پاکستان سے یہ چیزیں بنانے کے بعد افغانستان اور سینٹرل ایشیا کے اندر ایکسپورٹ کرنے کا پلان رکھتی ہے، کیونکہ پاکستان کے ساتھ تقریباً 14 ممالک ایسے ہیں جڑے ہوئے جو کہ لینڈ لاکڈ ہیں، جس کو گریٹر سینٹرل ایشیا کہتے ہیں۔ تو ان کو جو ایکسپورٹس ہیں وہ بآسانی پاکستان کے ذریعے ہو سکتی ہیں، پاکستان کے ایکسپورٹس کئی گنا بڑھ سکتی ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر بات کی جائے جو UAE کی کمپنی ہے وہ پاکستان اب بڑی مقدار میں آنے لگی ہیں۔ ایک اور کمپنی اس کا نام ہے دیار ہومز، وہ $30 ملین کی لاگت سے پاکستان کے اندر ایک بہت بڑی ہائی اینڈ ہاؤسنگ سوسائٹی بنانے جا رہی ہے۔ پھر اگر گزشتہ 5 سال کی بات کی جائے تو UAE بیسڈ کمپنیاں جو ہیں انہوں نے $220 ملین کی پاکستان میں سرمایہ کاری کی ہے، اور یہ رفتار بہت اب تیزی سے بڑھ رہی ہے، کیونکہ ایک کمپنی اب $30 ملین انویسٹ کرنے جا رہی ہے۔ پھر الفتیم جو کمپنی ہے UAE کی، اس کے اندر کارفور پاکستان میں کام کر رہی ہے۔ اس نے اب گجرانوالہ میں بھی اپنا ہول سیل سینٹر کھولنے کا اعلان کیا ہے۔ اب یہ کمپنی 3,500 لوگوں کو روزگار دیے ہوئے، 9 ارب روپے کی انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے، اور اب تک 6.5 ارب روپے کا حکومت کو ٹیکس بھی ادا کر چکی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ 99% پروڈکٹس جو ہیں وہ پاکستان سے پرچیز کرتی ہے اور 1% صرف امپورٹ کر رہی ہے۔ اب یہ کارفور جو ہے پاکستان سے بے تحاشا پروڈکٹس خریدتے ہیں، اس میں سبزیاں ہیں، پھل ہیں، چاول ہے، گندم ہے، اس کے علاوہ الیکٹرانکس کی اشیاء ہیں، اس میں ہوم اپلائنسز بہت ساری آ جاتی ہیں، گیس کی اشیاء جو گیس کی چلنے والے گیزرز ہیں، ہیٹرز ہیں، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان میں بننے والی کراکری ہے، سیرامکس ہے، یہ اپنے سٹورز کے لیے پرچیز کرتے ہیں۔ حکومت کو چاہیے کہ ان کو پرسو کرے کہ یہ تمام اشیاء یہاں سے ایکسپورٹ بھی کرنے لگیں، کیونکہ ان کے جو فٹ پرنٹس ہیں وہ مڈل ایسٹ میں بہت اچھے ہیں۔ تو ناظرین، یہ ہے پاکستان کا وہ پہلو جو کہ ہمارا مین سٹریم میڈیا بہت کم دکھاتا ہے۔ تمام تر مسائل کے باوجود پاکستان گرو کر رہا ہے، تمام تر مشکلات کے باوجود پاکستان میں بہت سارے اچھے فیصلے ہو رہے ہیں۔ تو ہم دعا گو ہیں کہ اچھے فیصلوں کی رفتار تیز ہو، ان کے اندر تسلسل برقرار رہے، تاکہ اگلے 10 سالوں کے دوران پاکستان اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر ایک خود کفیل ملک کے طور پر دنیا بھر میں جانا جا سکے۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے بان۔